भरोसा है मुख्तार। मैं अब्दुल्ला उमर का बेटा, जो दुनिया अरब का खलीफा था, जिसका नाम सुनते ही दुश्मनों के रोंगटे खड़े हो जाया करते थे, आज एक लादीन और हवसबाज नौजवान का दामन थाम रहा हूँ। शेख, आपकी शख्सियत ना तो हल्की थी ना है। मैं चाहता हूँ आप आज इरादा कीजिए, हम इब्ने जुबैर को हटा सकते हैं। नहीं मुख्तार, नहीं। जो बेहुरमती इन हजरात ने खुलफाए राशिदीन के लिबास के साथ की है, उसके बाद ये खिलाफत मेरी नजरों में और हकीर हो गई है। जो बार एक दिन उमर के कांधों पर था, आज वो बार एक बेगैरत और खबीस नौजवान के हाथ का खिलौना है। खुदा इस खिलाफत के बानियों को न बख्शे कि दीन खुदा की जिन्होंने बेइज्जती की है। खुदा के दिन की आबरू दोबारा बरकरार की जा सकती है। आखिर सब्र कब तक शेख? आपने बैत न करके पहला कदम उठा दिया है, बस दूसरा और तीसरा कदम भी उठा लें तो काम तमाम हो जाएगा। लोग आप पर भरोसा करते हैं शेख, यहां तक कि यजीद भी आपकी कुदरत से डरता है। वो आपकी छुपी हुई ताकत से खौफजदा है। इसका सबूत मेरी आजादी। आपने सिर्फ एक खत से यजीद को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। ठंडे हो जाओ मुख्तार। मैं और सफिया सालों से हुकूमत और कुदरत की लालच को भूल चुके हैं। मैं अपने घर का बादशाह हूँ मुख्तार। बादशाह बादशाह होता है, उसकी हुकूमत की वुसअत अहम नहीं होती। फिलहाल अब्दुल्ला अपनी जान गंवाना नहीं चाहता। जरा गिनो कितने खलीफा एक लिबास खिलाफत की खातिर मारे गए। उमर, उस्मान, अली। सफिया, तुमने हुसैन को नहीं गिना? हुसैन और यजीद का झगड़ा भी इसी लिबास के ऊपर था। मैं तो मुख्तार पर हैरान हूं। अभी खून हुसैन इब्न अली खुश्क नहीं हुआ है। हुसैन के पास दो तरह की कुदरत थी। एक तरफ से रसूल खुदा से निस्बत रखते थे और दूसरी तरफ एक बेमिसाल खलीफा थे। उनके साथ क्या किया गया? आजकल अरबों की गैरत एक अधजली लकड़ी की तरह है कि इसे जितना फूको उतना ही धुआं देगी। शोलों के तो आसार ही नहीं, इतना धुआं देगी कि आंखें अंधी हो जाएं। उसकी एक मिसाल खुद जनाब है। शुक्र है कि आपकी चश्मे मुबारक हाल ही में ठीक हुई है। तुम चाहते क्या हो मुख्तार? तुम अब्दुल्ला इब्ने उमर को अब्दुल्ला इब्ने जुबैर के मद्दे मुकाबिल खड़ा करना चाहते हो? मैं खून हुसैन का बदला लेने के लिए खाना काबा की पनाह में आया हूँ, और मुझे इसमें शक नहीं कि खून हुसैन सुफियानी शजरे की जड़ों का खात्मा कर देगा। जाओ, ये जाल किसी और परिंदे के लिए बिछाओ। मैं खुद को आपका मकरूर समझता हूँ, सो कर्जा चुकाने आया हूँ। कर्ज चुकाना चाहते हो? बस इतना करो कि इसकी जिंदगी का सुकून बर्बाद मत करो। इसे इसकी जानमा से मत उठाओ। हमें इतनी इजाजत दे दो कि खुदा के घर के पहलू में हम अपनी आखिरत हमारे पास सब कुछ मौजूद है। मजदूर भी चाहिए क्या? मजदूर? अरे तख्ता नहीं चाहिए? सकफी बहादुर दिलावर पर दुरूद। कैसे हो मुख्तार? ये कैसी हिकमत है कि मक्का के ज्यादातर सियासी अफराद के नाम अब्दुल्ला हैं? जब घर बैतुल्ला है तो खादमीन को जरूर अब्दुल्ला होना चाहिए।
اہلن وسہلن ابو اسحاق. اہلن وسہلن. اس گھر میں منہ پر نقاب رکھنا کراہیت رکھتا ہے. یہ گھر امن کی جگہ ہے. کس سے ڈر رہے ہو؟ میرا ڈر ان عبد الشیطان حضرات سے ہے جو اپنے آپ کو اس گھر کا خادم کہتے ہیں. یہ عقیدے تمہارے جہاد کا اجر ضائع کر دیں گے ابو اسحاق. تم مشر اور منا کی سرزمین میں ہو، عرفات میں ہو، صفا و مروہ کی سائی میں ہو. مکے میں حاجی کو اپنے پورے وجود کا دھیان رکھنا چاہیے، خاص طور پر زبان کا. اپنے رمی جمرہ کو بغض و کینے میں تباہ مت کرنا. آج میرا رمی جمرہ رمی یزید ہے دوست. مرحبا. تو پھر اس گھر کے خادموں کی کیوں توہین کر رہے ہو جن کا ارادہ رمی یزید ہے؟ زبیر کے بیٹے کو عبد الشیطان کہنا ناانصافی ہے. وہ ہمارے صالحین میں سے ہے. ہاں. بن متی، میرے چہرے پر نقاب تھا تو تم نے مجھے کیسے پہچان لیا؟ مختار جیسا نامور سیاسی آدمی، وہ بھی مکے جیسے شہر میں جہاں یزید کے مخالفین کو پناہ دی ہوئی ہے. کچھ بھی کر لے وہ اپنے رقیبوں کی نظروں سے بچ نہیں سکتا. عبداللہ ابن زبیر تمہارا منتظر ہے مختار. اگر تم اور عبداللہ ابن زبیر دونوں مل جاؤ تو یزید کا قلعہ کما کر سکتے ہو. جناب مختار، ان قریب آپ اس کی زیارت کا شرف پائیں گے جو ہے عابد عبادت گزار، دشمن کفار، مجاور خانہ یار، خادم امت ہوشیار، خصم یزید نابگار، نواسہ یار غار، فرزند صحابی کبار، خلیفہ نو مکان نو افکار، خلیفۃ اللہ حضرت عبداللہ ابن زبیر ابن عوام، جو اپنی خالہ ام المومنین سے متصل ہیں، اہل بیت خاتم الانبیاء حضرت مصطفیٰ صلوات اللہ علیہ. ہاں بالکل، ہم بھی اس لمبے چوڑے قصیدے کی زیارت کے مشتاق ہیں. اپنا سر ہٹاؤ، ہٹ جاؤ، ہٹ جاؤ. اهلا وسهلا مختار. کس بات پر ہنس رہے مختار؟ مسخرہ بازی ہے. کیا فرمایا؟ یہ مضحکہ خیز ہے، مسخرہ بازی ہے. کون سی چیز مسخرہ بازی ہے؟ یہی چال چلن جو آپ نے شروع کر دیا ہے. یہ یمن ہے یا مکہ؟ آپ عبداللہ زبیر ہیں یا سلیمان نبی؟ یہ تخت سلیمان پر ایک تانا ہے. کہیں نبوت کا دعویٰ تو نہیں کرنا چاہتے آپ؟ نہیں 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 مختار، نہیں. نبوت اٹکنے والا لقمہ ہے، مجھے مار دے گی. ہمارا مزاج شبیہ نبوت پہ زیادہ سازگار ہے. انبیاء کی نالین میں پاؤں ڈالنا محض حماقت ہے. رسول اللہ، خلیفۃ اللہ، ہم اسی خلیفۃ اللہ ہی پر کانے ہیں. خلیفۃ اللہ ہونے کے لیے اتنے سارے معجزات کی ضرورت نہیں. ایسے نہیں مختار، نہیں. ہم نے تو تمہارے اوصاف میں سن رکھا تھا کہ تم سیاستدان ہو، تو پھر کہاں گیا؟ ایک عام ان پڑھ انسان کی طرح بات کر رہے ہو. اگر ہمارے معجزات کی حکمت جانتے تو انہیں مسخرہ نہ کہتے. جہاں تک میں جانتا ہوں ہمارا دین اعتدال اور سادگی کا دین ہے. اس کی بہترین مثال خانہ کعبہ. تم نے علی اور اس کے چاہنے والوں سے زیادہ سادہ لو دیکھا ہے؟ نہ دیکھا ہے اور نہ ہی دیکھ سکتا ہے.
میں ان تمام اختلافات کے ساتھ جو کیمالی کے مسلک سے رکھتا ہوں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ سادگی عراق میں کسی جگہ ابو تراب کے ساتھ سپرد خاک ہو گئی. علی کے سر کو لوگوں کی صرف ظاہری آنکھوں نے پارا پارا کیا ہے، نہ کہ شمشیر ابن ملجم مرادی نے. حسین کو بھی انہی لوگوں نے قتل کیا جن کی عقل ان کی آنکھوں پر تھی. اب تم اور تم جیسے لوگ دیانت، عدالت اور سادگی کی باتیں کرتے رہو. بنو امیہ سالوں سے اپنے جلال و جبروت سے مسلمانوں کے سر پر زبردستی حکومت کر رہے ہیں. سبز محل کی شان و شوکت مسجد اعظم سب سے بڑی مثال ہے. ایسی مسجد بنائیے کہ حیرت کے مارے انسان کا منہ کھلا رہ جائے. تو پھر کیوں نہ ہم مکے کو شام کے مقابلے میں نہ اٹھائیں؟ ہاں؟ تو پھر آپ کو بھی دین کی فکر نہیں ہے. تو پھر آل زبیر اور آل امیہ میں کیا فرق ہے جب ایک ہی روش پر حکومت کرنی ہے دونوں کو؟ اس طرح تو آپ اور یزید ایک جیسی سوچ رکھتے ہیں، پھر اس سے مخالفت کیوں رکھتے ہیں؟ مجھے صرف یزید سے صرف شریعت پر اختلاف ہے مسلمان. میں اس کی سیاست پر کوئی اعتراض نہیں کر رہا، اس کی دیانت پر مجھے اعتراض ہے. یزید شراب پیتا ہے، یزید جوا کھیلتا ہے، یزید لہولاب کرتا ہے، یزید کتوں سے کھیلتا ہے، بندروں سے کھیلتا ہے، یزید نماز کو ہلکا سمجھتا ہے. ایسے امیر المومنین کا خون مباح ہے. امیر المومنین کو جھوٹ اور ریاکاری سے مبرہ ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، مگر بحث برائے بحث مت کرو مختار. کتنی شریعت جانتے ہو؟ اتنی جانتا ہوں کہ اپنے کام میں مکمل رسوخ رکھ سکوں. بہت خوب، شاباش. تو پھر یہ بھی جانتے ہوگے کہ وہ مصلحت آمیز جھوٹ اور ریاکاری جو دین کی حفاظت کے لیے ہو وہ شرعاً جائز ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مختار، یہ شریعت کی بحث ہمیں ہمارے مشترک ہدف سے روک رہی ہے. تم یزید کے مخالف ہو، میں بھی ہوں. تم یزید کے خون کے پیاسے ہو، میں بھی ہوں. تم حسین کے خون کا انتقام لینا چاہتے ہو، میں بھی لینا چاہتا ہوں. بیعت کر کے بحث ختم کرو. ایک شرط ہے. شرط؟ کون سی شرط؟ عراق عرب. تو پھر مختار کا مسئلہ ہمیں حسین نہیں ہے. حسین کا انتقام ایک بہانہ ہے عراق کی حکومت تک پہنچنے کے لیے. تمہاری ہوشیاری واقعا لاجواب ہے مختار. حسین تو یزید کے لیے کوئی خطرہ نہیں تھا. یزید نے حسین کو مار کے حماقت کی ہے. بے شک وہ اس بات سے غافل تھا کہ حسین سے کہیں زیادہ حسین کا خون خطرناک ہے. تم نے اچھا ڈورا ڈالا ہے مختار. بس اتنا خیال رکھنا کہ ہم سے نہ ٹکرانا. تم تو جانتے ہی ہو کہ دو بادشاہ ایک سلطنت میں اور دو تلوار ایک نیام میں نہیں رہ سکتی. میں اپنی پوری قدرت کے ساتھ یزید کے مقابلے پر کھڑا ہوا ہوں. چاہے مختار جیسے لوگ میری مدد کریں چاہے نہ کریں. جاؤ. اور ہاں مختار، خبردار، ایسا نہ ہو کہ حجاز کے لوگوں کے درمیان تفرقہ پیدا کرو. حجازی لوگ میری بیعت میں ہیں. اگر لوگوں کو اپنی بیعت کی دعوت دو گے تو میرے حریف کہلاؤ گے. میری بات سمجھ رہے ہو مختار؟
मैं यजीद नहीं हूं कि मुख्तार को कैद करने की गलती करूं और एक खलीफा की औलाद के कहने पर उसे रिहा कर दूं। तुमने जरा सी गलती की तो फौरन मार दिए जाओगे। तखलिया। आप लोग कहाँ के रहने वाले हैं भाइयों? इराक है अरब। इराक में कहाँ? बसरा। ये तुम हो अबू इसहाक? हाँ। और आप? मैं हानी इब्न जुब्बा वादाई हूँ, कूफे का रहने वाला। मरहबा बहादुर, वाकईन तुम ही इब्न मरजाना की कैद से भाग सकते थे, मुझे यकीन नहीं आता था। कूफा की क्या खबर है? एक नागहानी आफत ने अपने मरजाना की घुटने टेक दिए हैं। सुना है कि एक लाइलाज जख्म हो गया है उसके पैर में, जो उसकी हड्डियों तक सरायत कर गया है, और तबीबों का इरादा है कि उसका पैर काट दे। इब्ने मरजाना की नागहानी आफत मैं हूँ। एक जहमत दूंगा तुम्हें हानी। सर आंखों पे। कूफा कब जा रहे हैं? यमन के काफिले के इंतजार में हूँ। खुदा ने चाहा तो बहुत जल्द कूफे की तरफ निकलूंगा। मेरे घर वालों से कहना मैं खाने काबा के जवाब में हूँ। देर कर दी तुमने कासिद, 2-3 दिन ताखिर कैसे हो गई? हजरत खलीफा सोगवार थे, मुझसे मिलना नहीं चाहते थे। भला दूर रहे, किस बात से सोगवार थे? एक गुमशुदा हमदम की याद में सोगवार थे। मरने वाला कौन था? अबू कैस। अबू कैस उनका बंदर? जी अमीर, अबू कैस बंदर नहीं था। अबू कैस अमीरुल मोमिनीन की तन्हाई का साथी था। अबू कैस खलीफा का करीब तरीन दोस्त था। बहुत गम अंगेज खबर है। ऐसा क्या हुआ कि मरहूम अबू कैस खुदा की रहमतों से जा मिले? जैसा कि आप जानते हैं, अबू कैस एक काबिल शहसवार था। एक घोड़सवारी के मुकाबले में घोड़े से गिर गया। करीने से ये बात जाहिर है कि किसी खयानतकार ने घोड़े के तस्मे को ढीला कर दिया था ताकि अबू कैस को मार दे। मशकूक मिल गया? उसने इक़रार जुर्म किया? चंद एक अफराद को यूं ही गिरफ्तार कर लिया है। जब तक मैं शाम में था उन्होंने इकरार नहीं किया था। अबू कैस को घुड़सवारी में बड़ी महारत थी। मुझे बाईद लगता है कि वो अपने आप गिरा हो। यकीनन घोड़े के तस्मे को शायद ठीक ना बांधा गया होगा, या मुमकिन है ढीला बांधा गया है ताकि मरहूम अबू कैस नीचे तशरीफ ले आए। चुप करो। मशकूक लोगों के नाखून खींचे जाएं तो जरूर मुंह खोलेंगे। बहरहाल खुदावंद आलम इस गम के दाग पर खलीफतुल मुस्लिमीन और उनके चाहने वालों को सब्र इनायत अता फरमाए। बिन हुरैस। जी अमीर। खलीफा के दागदार कासिद की यूं पजीराई करो कि वो इस अजीम मुसीबत की तकलीफ और सफर के थकावट को भूल जाए।
اور قاصد جاؤ آج اور کل خوب آرام کرو، پرسوں آ جانا اور خلیفہ کے لیے میرا جواب لے جانا۔ جی امیر۔ چپ کرو، ذرا منہ بند کرو تاکہ میں دیکھوں کہ کیا لکھ بھیجا ہے اس نے۔ ابن زبیر نے حجاز میں ہنگامہ آرائی کے لیے قدم اٹھایا ہے اور مسلمانوں کو اپنی بیعت کی دعوت دے رہا ہے۔ ہم آپ سے زیادہ لائق کسی کو نہیں سمجھتے جو آل زبیر کے فتنے کو ختم کر سکے۔ بنا سوچے حجاز کی طرف لشکر کشی کرو۔ تمہیں پورا اختیار ہے کہ اہل حجاز کی اینٹ سے اینٹ بجا دو اور زبیر کے بیٹے کا سر ہمارے لیے بھجوا دو۔ والذین قضى اللہ بمنہ وکرمہ، امیر المومنین یزید ابن معاویہ ابن ابو سفیان۔ اجازت ہے امیر؟ کیا ہوا؟ پھر خلیفہ کا کوئی پیغام آئے نہیں کہ تم بو سونگتے ہوئے چلے آئے؟ آخر ہم سے کیا چاہتے ہو عمر؟ خدا اور رسول کی قسم اگر میری مہر کی کوئی اہمیت ہوتی تو رے کی امیر کا حکم تمہارے لیے مہر کر دیتا اور کسی ہڈی کے ٹکڑے کی طرح تمہارے آگے پھینک دیتا۔ یہ لو، جاننا چاہتے ہو کہ خلیفہ نے کیا لکھا ہے؟ پڑھ لو۔ رے کی حکومت کا حکم نہیں ہے، مگر تمہیں رے سے ایک قدم نزدیک ضرور کر سکتا ہے۔ میں مکہ پر لشکر کشی نہیں کر سکتا، تم کر سکتے ہو تو بسم اللہ، تم خود خلیفہ سے بات کر لو۔ میری مانو تو اس دفعہ بھرپور سودا کرنا عمر۔ خلیفہ کے وعدے یعنی بکواس، حکومت رے ہوا ہوا، عمر سعد گدھا، میں خانہ کعبہ پہ حملہ کر کے اپنے باپ کی قبر پہ تھوکوں؟ کیا بات ہے، زبیر کے بیٹوں میں مصعب نظر نہیں آ رہا؟ منذر، جعفر، تو پھر مصعب کہاں ہے؟ مصعب کو مختار سے ملنا پسند نہیں تھا، اس نے معافی مانگی ہے نہ آنے پر۔ حق بنتا ہے، حق بنتا ہے۔ اس شخص کا غرور برداشت کے قابل نہیں ہے۔ جب اس نے بیعت نہیں کی تو اسے سانس لینے کا موقع کیوں دیا؟ میں اور منظر اسے مارنے کے لیے تیار تھے۔ نہیں جعفر، مختار کو مارنا فی الحال ہماری نئی حکومت کے حق میں ٹھیک نہیں ہے۔ وہ عراق عرب اور حجاز و طائف کے بانفوذ شیعوں میں سے ہے، سمجھ رہے ہو میری بات؟ جب تک اس نے کوئی قدم نہیں اٹھایا اس سے ہاتھ ملاتے رہیں گے۔ ہاں فقط اتنا یاد رکھنا کہ مختار بلا وجہ حجاز نہیں آیا ہے، کوئی دلیل تو ہے۔ اور جان لو کہ مختار آل زبیر کے لیے یزید سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ تو پھر ہر لمحے اسے نظروں میں رکھو۔ ہاں اس کے گرد ایک نادیدہ جال بچھا دو، اس کی تمام آمد و رفت کو نظر میں رکھنا، تمام تر۔ ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ حجاز میں کون کون اس کا حامی ہے۔ خوب، بہت خوب۔ تازہ خبریں کیا ہیں؟ یزید نے ابن مرجانہ کو حجاز کی طرف لشکر کشی کا حکم دے دیا ہے۔ ابن مرجانہ، کیا بے تکی سوچ ہے۔ احمق یہ سمجھتا ہے کہ کربلا کو فتح کرنے والا
खाने काबा को भी फतह कर सकता है। आ जाए इब्ने मरजाना, जरा हिजाज की तरफ आ जाए ताकि उसे दिखाएं कि आले जुबैर और आले अली में क्या फर्क है। सकफी लोग ज्यादातर ताइफ में रहते थे। मुख्तार जब आले जुबैर से मुआफिकत न कर सका तो अपनी वालिदा के पास ताइफ गया, मगर आले जुबैर का ना दिखने वाला जाल किसी मकड़ी के जाल की मानिंद मुख्तार के इर्द गिर्द फैला रहा और उसे हर तरह के काम से रोके रखा। तारीख की गवाही के मुताबिक यहाँ तक कि मुख्तार की अपने दोस्तों से रातों की मुलाकातें भी आले जुबैर की नजरों के हिसार में रही। कहाँ गुम हो मुख्तार? ताइफ में दुनिया की सबसे प्यारी माँ दुम्मा उल आजम के पास सालों दूर रहने के बाद कुछ अर्सा अपनी माँ की आगोश में जिंदगी बसर करने का मौका मिला। ताइफ में आपकी मौजूदगी ने मेरे रंज सफर को कम किया है। खुदा आपके साए को आपके बेचैन बेटे के सर से न उठाए। तुम भी बिल्कुल अपने मरहूम बाप की तरह हो। तुम्हारी जान तलवार और घोड़े से जुड़ी हुई है। वो जब भी किसी जंग के लिए रवाना होते थे तो वसीयत करते थे कि दुम्मा, मैंने अपना माल तुम्हें बख्शा, मगर अपनी जान और आबरू अपने बेटे मुख्तार को बख्शी। मेरा घोड़ा और तलवार संभाल कर रखना, यहाँ तक कि मुख्तार बालिग हो जाए। उसे कहना कि उसके बाप के पास इससे ज्यादा गिरा कदर मिरास नहीं थी। वो मुझसे ज्यादा अपनी तलवार के आशिक थे। मैंने भी उसी गिरा कदर मिरास के सहारे बहुत इज्जत कमाई है, मगर फिलहाल जुबैर के मनहूस बेटे ने अपनी चालाकियों से मेरी तलवार को रोका हुआ है। माँ, मैं हजारों उम्मीदों और आरजुओं के साए में हिजाज का राही इसलिए नहीं हुआ हूं कि जुबैरियों के नामरई हिसार में रहूं। तुम रास्तों से अनजान और ना आशना नहीं हो मेरे बेटे। तुम इस नामरई हिसार को जरूर तोड़ोगे। जुबैर के बेटे ने चालाकी से तुम्हारे हाथ पांव काट दिए हैं। बहुत खूब, तुम भी रिंदी करके दिखाओ। मगर कैसे माँ? वो खूने हुसैन को अपनी हुकूमत की कीमत बनाए बैठा है। हिजाज के लोग उसके बड़े झूठ को सच मानते हैं। उसे कैसे रुस्वा करूं? तुम्हें कुशादर रोई से पेश आना होगा। तुमने अच्छा नहीं किया जुबैरपुर से बैत के लिए हुकूमत इराक की शर्त रख के। खूने हुसैन का इंतकाम इसलिए ले रहे हो कि इराक के हाकिम बन जाओ। खुदा गवाह है कि मेरी नीयत ये नहीं है। तो फिर क्यों इसे बैत की शर्त बना दिया? माँ, मुझे यकीन है कि अगर आले जुबैर को इक़्तिदार मिल गया तो ये लोग खूने हुसैन की दास्तान को भुला देंगे और फर्जंद रसूल के कातिलों को बख्श देंगे।
میں نے بیت کی شرط حکومت عراق اس لیے رکھی ہے تاکہ قاتلان حسین کا پیچھا کر سکوں. تھوڑی جلدی کر دی تم نے بیٹا. ماں، آپ کا مقصد کیا تھا جو آپ نے کہا رندی کرو؟ ابھی تک مجھے نہیں پتا بیٹا، ہمیں مزید سوچنا پڑے گا. بس اتنا جانتی ہوں کہ ابن زبیر سے بیعت کرنے کی شرط عراق کی حکومت نہیں ہونی چاہیے تھی، اور اسے واپس لے لینا اس سے بھی زیادہ بڑی غلطی ہوگی. تمہیں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے تھا. تم الٹے قدموں پیچھے ہٹو گے تو ابن زبیر سمجھ جائے گا کہ مختار کی اس خاموشی میں کوئی چال ہے. ہم لوگوں کو اگلے واقعات کو دیکھ کر فیصلہ کرنا ہوگا. لشکر یزید نے مسلم ابن عقبہ کی سپہ سالاری مدینۃ النبی پر حملہ کیا. تاریخ کی گواہی کے مطابق اصحاب رسول اور یہاں تک کہ مزار رسول اور قرآن بھی ان کے قدموں کی زد میں آ گئے. مسلم ابن عقبہ اس حملے کے بعد بیمار ہو کر مر گیا، اور لشکر یزید اس کے بعد حسین بن نمیر ستونی کی سپہ سالاری میں مکے کی طرف چل پڑا. اے بیت اللہ کے زائرین، اے دلوں کے قبلے کے زائرین، اے قافلہ عشق کے عمرہ کرنے والوں، اس غاصب خلیفہ کو تو دیکھو جو غصے کے گھوڑوں پر سوار ہو کر اب خدا سے لڑنے آیا ہے. یزید بدکار نے آج مزار رسول اللہ کی حرمت بھی پامال کر دی تاکہ یہ ثابت کر سکے کہ وہ خانہ کعبہ پر حملہ کرنے میں کوئی قباحت نہیں رکھتا. شام کے لشکر نے مدینۃ النبی پر، آیات وحی کے نزول کے شہر پر، اس شہر پر جس میں رسول خاتم کی آرام گاہ ہے، حملہ کر کے مسلمانوں کے سر کاٹ دیے اور ان کے مال اور ناموس کو غارت کر کے لے گئے. یہ خون کا پیاسا لشکر مدینۃ النبی کو ویران کرنے کے بعد اب راہ مکہ پر چل پڑا ہے، جو بخدا قسم ابرہا کی فوج کی طرح کا انجام پائے گا. خدا کعبے کا محافظ ہے، اس میں شک نہیں کہ خدا اپنے گھر کو شیطانوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. اے حاجیوں، کعبے کا طواف کیجئے اور کعبے کے خدا کو پکاریے، کیونکہ آج امتحان کا دن ہے. آج رمیے جمرہ، رمیے یزید اور رمیے سپاہ یزید ہے جو خدا کو بھی نہیں جانتی. جو مسلمان قوت جہاد رکھتا ہے وہ تلوار اٹھائے، اور جو قوت نہیں رکھتا وہ اپنے مال سے کسی مسلمان کو مسلح کرے. اور جان لیجئے کہ خدا کعبے کا محافظ اور مومنین کا حامی ہے. واہ واہ واہ، تمہارا باغیچہ آباد رہے. کیا غضب کے مزیدار انگور ہیں. پھل کا مزہ تو باغبان کے دم سے ہوتا ہے. نہ جانے کس دل سے تم نے طائف میں بیلچہ چلایا ہے. طائف کی زمین زرخیز ہے بن متی. اس بوڑھی ام سارا کے باغ کو بھی دیکھو گے تو سمجھ جاؤ گے کہ مختار کا زمین میں بیلچہ چلانا ان موٹے تازے میووں سے کوئی تعلق نہیں رکھتا. میں نے تو پورے طائف میں مختار کے باغ جتنے موٹے تازے انگور نہ دیکھے ہیں اور نہ کھائے ہیں. واہ بھائی واہ واہ، انگور نہیں موتی ہیں. اتنا مکھن لگانے کی ضرورت نہیں ہے بن متی. میرے لیے تو اس طائف کے باغیچے کا ہر انگور کا دانہ زہر کے برابر ہے. نہیں، نہ رہتے تو اچھا ہوتا.
मेरा तो पेट भर गया। खुदा का शुक्र है कि अब तक कुछ गैरत बाकी है तुम्हारे पास। बेशक तुम्हारे फैसले हैरत अंगेज हैं। खाओ खाओ, बिन मुती तुम्हारे लिए खुशगवार है। अजब खूनी दिल है बागबान का। मैं हिजाज इसलिए नहीं आया था कि ताइफ में कैद हो जाऊं और अंगूर के बागीचे आबाद करके मीठे अंगूर उगाऊं। तुम मेरी हालत से वाकिफ हो दोस्त, तो फिर बाग के अंगूरों की तारीफ करके इस तरह मेरा मजाक मत उड़ाओ। तुम्हारा अपना कसूर है मेरे भाई। जो पत्थर तुमने अगले के सामने फेंका था, तुम्हें ये तवक्को थी कि वो तुम्हें पसीराई करके हलवा खिलाएगा। खुदा उसके माँ बाप को बख्शे कि उसने तुम्हारी गर्दन नहीं उड़ाई। तुम बेफिक्र रहो, अगर वो मुझे मार सकता तो कभी न छोड़ता। माफ कीजिए अबू इसहाक, वो तुम्हें क्यों नहीं मार सकता था? तुम उसके साथी हो, उसकी दलील तुम ज्यादा समझ सकते हो। मैं तो इतना ही जानता हूँ कि खुदा का खौफ किया और तुम्हें छोड़ दिया। खुदा? नहीं, कौन सा खुदा? वो खुदा जो कादिर मताल है, या वो खुदा जिस पर खलीफा बैठा हुआ है? मैं सालों से तुम्हारा दोस्त हूँ मुख्तार, मगर कभी भी इतना तंग नजर नहीं पाया था तुम्हें। ये जिंदान का तोहफा है जो गलत ही सोचते रहते हो। ये सियासत का तोहफा है दोस्त। मैंने सियासत में ये सीखा है कि साहिबान इक़्तिदार अपनी कुर्सी के अलावा किसी और खुदा को जानते ही नहीं। ये सियासत हमें क्यों ऐसा सबक नहीं देती? आखिरकार हम भी एक तवील मुद्दत से सियासत में जकड़े हुए हैं। मुख्तार, तुम इब्ने जुबैर के बारे में गलत फहमी और नाइंसाफी से काम ले रहे हो। उसे यजीद से मिलाना महज नाइंसाफी है। खुदा की कसम, उसका कुत्ता भी सैकड़ों यजीदों से बेहतर है। तुम और इब्ने जुबैर एक ही दुश्मन रखते हो। हैफ नहीं है कि तुम लोगों के ताल्लुकात खराब रहें। तुम दोनों का इत्तेहाद यजीद का सर नीचा कर सकता है। तुम अपने दोस्त से मिलने नहीं आए हो, दलाली के लिए आए हो। सुनो मेरे दोस्त, तुम एक अच्छे सियासतदान हो। तुम्हारे सर पर टोपी नहीं रखी जा सकती, और तुम्हें यह हुक्म है कि मुख्तार और इब्ने जुबैर की दोस्ती करवाओ तो करवाओ। तुम्हारी दलील भी काने करने वाली थी, मगर मैं फकत एक शर्त पर इब्ने जुबैर की बैत करूंगा। हुकूमत इराक़ अरब मेरे हिस्से में आनी चाहिए। मुझे यकीन आ गया कि साहिबान इक़्तिदार का खुदा उनकी कुर्सी होती है। मुझे चलने की इजाजत देते हो? कहाँ इतनी जल्दी? यकीनन तुम जानते होगे कि यजीद ने शाम के लश्कर को हिजाज की तरफ रवाना किया है। इससे बढ़कर और कौन सी फजीलत हो सकती है कि खुदा दीन और काबे के दुश्मन के मुकाबले पर खड़े होकर जहाद करूं। तुम क्या करोगे? मैं सोच रहा हूं कि इस बागीचे में एक बड़ी सी इमारत खड़ी करूं और एक फव्वारा बहुत खूबसूरत सा, एक पिंजरा उस कोने में और एक इस्तबल उस तरफ। अपने अहलो अयाल को ताइफ ले आऊंगा और अपनी जिंदगी गुजार दूंगा। हमारे भाई का इरादा यह है कि वो परिंदों को चारा डाले। नया ओहदा मुबारक है मुख्तार। वैसे कुछ बुरा नहीं कि चंद बूढ़ी औरतों को भी इकट्ठा करो और ताइफ के हरम सरा के खलीफा बन जाओ। तुमने तो इंतहा कर दी है। मुझे पता है तुम्हारा दिल तुम्हारी तलवार की आवाज सुनने के लिए बेचैन है। जो कुछ तुम चाहते हो इब्ने जुबैर बहुत जल्द पूरा कर सकता है। चलो मक्का चलो और बैत करके यजीद से लड़ो, ठीक है? हुकूमत इराक की शर्त तुम्हारी सारी जिंदगी का अजर जाया कर देगी।
वाह भाई, अबू इसाक के दीदार से हमारी आंखें रोशन हुई। क्या बात है, ताइफ के बगीचे में दिल नहीं लगता तुम्हारा? उम्रे के लिए आए हो या खुमरे के लिए? अजीब जानवर हो तुम इब्न सहल। ये खुमरा से क्या मुराद है? मैंने सुना है कि इस साल तुम्हारे ताइफ की फसलें बहुत मुनाफा बख्श रही, तो मैं समझा कि सिरका बनाने के लिए खुमरा यानी मटका खरीदने मक्का आए हो। आजकल सिरके की तिजारत बहुत पुररौनक है, खास तौर पर वो सिरका जो मुख्तार ने बनाया हो। तुम्हारी बकवास सुनने का हौसला नहीं है मेरे पास इब्न सहल। अगर कासिद हो तो पैगाम सुनाओ, वरना नमाज में खलल पैदा मत करो। कौन सा कासिद, कौन सा पैगाम? क्या सक़फ़ी शेर को तवाफ़ काबा में मसरूफ देखकर उसका खैर मकदम नहीं करना चाहिए? एक बात तो बताओ मुख्तार, दीन और ईमान बरकरार है? मेरे कान खुले हैं, मेरे दीन और ईमान का नहीं मालूम, और खुदा अरहमर राहिमीन है। इस बात के मुनकिर पर लानत। खुदावंद आलम रहमान और रहीम जरूर है, अगर बंदा ना अहल ना हो। अगर खुदावंद ने यजीद और यजीदियों पर रहम कर लिया तो कम से कम मैं तो काफिर हो जाऊंगा और उसकी इताअत की जंजीर तोड़ दूंगा। तुमने सुना मदीनतुन नबी के साथ क्या सलूक किया गया? शहर रिसालत की इस कदर बेहुरमती की गई है कि सालों साल तक मुसलमानों का सर शर्म से झुका रहेगा। कौन सा मुसलमान ऐसा होगा जिसका दिल ये खबर सुनकर भी न रोए और अपने दीन और मुसलमानों की इज्जत के गम से बेफिक्र होकर खेती बाड़ी और तिजारत में मसरूफ रहे? है कि तुम मस्जिदुल हराम में खड़े हो, वरना इस बदतमीजी के जुर्म में तुम्हारे दांत तोड़ देता। ये जुमले मुझे सुना रहे हो? जाओ ये बातें अपने उस नए बादशाह और मुहाफिज़े दीन से कहो जिसे मुसलमानों की नामूस की हिफाजत करनी चाहिए थी। अगर इक़्तिदार और रियासत के नशे ने इब्न जुबैर को अंधा न किया होता तो आज मुसलमानों की ये हालत न होती। इब्न जुबैर क्या कर सकता है जब मुसलमानों के लड़ाकू बहादुरों फौजियों शेरों ने अपने कोने पकड़ लिए हैं और उसकी मदद नहीं करते? मिसाल के तौर पर तुम मुख्तार, आखिर क्यों तलवार के कब्जे पर हाथ नहीं रखते? क्यों मुझसे हाथ नहीं मिलाते? तुम बैठकर देखना चाहते हो कि खाना काबा को तुम्हारी आंखों के सामने जला दिया जाए? तुम खुद सबसे बेहतर जानते हो इब्लीस, मैं पिछले साल बैत करने गया था, तुम्हारे आका ने मेरी बैत कबूल नहीं की। इतनी सारी शराइत के साथ बैत को तो खुदा भी कबूल नहीं करता, बैत और हुकूमत इराक के बदले? अरे मुसलमान, तुम्हारे दीन की जड़ों पर हमला किया जा रहा है और तुम अपनी रियासत की फिक्र में पड़े हो। हाँ, मैं अपनी रियासत की फिक्र में हूँ। या हुकूमत इराक या बैत का किस्सा खत्म। अब तुम और तुम जैसे लोग जो चाहो बातें बनाओ, मेरी बात एक है और खुदा भी एक है। खुदा की पनाह है तुम्हारे सरफिरेपन और अकड़पन से मुख्तार। मैंने सुना तो था कि सरफिरा और पागल, मगर यकीन नहीं था। हाँ, सरफिरा, इंतहाई पागल और जिद्दी। अगर कुछ और होता तो अब तक बनी उमैया मुझे खत्म कर चुके होते। अब मज़ाहमत मत करना ताकि मैं नमाज पढ़ सकूं। मेरी साजिश कबूल है? क्या करवाने के लिए? तुम्हारे और इब्न जुबैर के दरमियान सुलह के लिए। अगर वो तुम्हारी शर्त मंजूर कर ले तो क्या मैदान में आओगे? इब्न सहल, मेरी शर्त वाज़ेह है और मेरी ख्वाहिश भी मुअय्यन है। मुझे सालिस नहीं चाहिए, जामिन चाहिए। एक मोहरशुदा लिखा हुआ हुक्म चाहिए। वसलाम। कबूल। आज रात कहाँ होगे? अपनी बहन के घर। जल्द ही इत्तला दूंगा। शायद आज ही रात तुम्हारी शर्त लिखवा लूं।
ظاہراً تقدیر کے خلاف کھڑے ہونا ایک نہایت دشوار کام ہے. کتنی بار ہم نے مختار کی نیت سے استخارہ کیا جو کہ ہمیشہ خیر ہی آیا. مشیت الہی نے یہی چاہا ہے ہم ایک دوسرے کی تقدیر پر رحم کھائیں اور ایک ہی محور کے گرد گھومیں. مختار، یہ گھومنے والی کرسی ایسی ہے جس میں کوئی اونچ نیچ نہیں ہے. جہاں بھی بیٹھے ایک دوسرے کے آمنے سامنے اور برابر رہیں گے. بسم اللہ. بہتر رہے گا کہ اس سے پہلے کہ یہ دماغ چکرانے والی کرسی الٹی کا باعث بن جائے اور اس متحر کرسی کو نجس کر دے، حکم دیجئے کہ یہ گھومتی ہوئی کرسی رک جائے. تمہارا عذر قابل قبول نہیں مختار. تم جب کعبے کے گرد گھومتے ہو تو کیا تمہارا دل پرآشوب ہوتا ہے؟ سر چکراتا ہے کیا؟ خدا کی لعنت ہو شیطان پر. کیوں بے تکے قیاس کر رہے ہو شیخ؟ میں ذاتی طور پر ہر چکرانے اور گھمانے والی چیز کے مخالف ہوں. اجازت چاہتا ہوں. تم جیت گئے مختار. میں کیا جیت گیا شیخ؟ میں ذاتی طور پر اپنے حریف کو گھما دینے کا عادی ہوں. کسی کو فلسفے سے، کسی کو شریعت آمیز باتوں سے، کسی کو ہیلا بازی سے اور کسی کو گول گھمانے سے. تم کسی بھی جال میں نہ پھنس سکے مختار. جو دھوکے کی تلوار سے نہ ٹوٹے وہ کسی بھی تلوار سے نہیں ٹوٹ سکتا. حکومت عراق عرب یزید علیہ لعنہ سے جیت جانے کی شرط پہ تمہاری ہوگی. حکومت عراق کے علاوہ بھی 2 اور شرطیں ہیں میری. وہ شرطیں کیا ہیں؟ پہلی شرط یہ کہ تمام کاموں میں مجھ سے مشورہ کریں گے، اور دوسری یہ کہ مجھے وہ واحد آدمی ہونا چاہیے جو ہر وقت بغیر کسی تکلفات کے خلیفہ کے دیدار کو آ سکوں. تمہاری پچھلے سال والی شرط مان لیتے تو ہم فائدے میں رہتے. اگر یہ قبول نہ کرو تو تیسری بار اس سے بھی زیادہ سخت شرائط ہوں گی. خطرہ ہمارے سر پر منڈلا رہے مختار. بہتر ہے کہ ہم مذاق ختم کر دیں. انسال جی امیر. جو کچھ لکھا ہے اس میں ابو اسحاق کی 2 شرطیں بھی اضافہ کر دو. بہتر امیر.